रूस को लेकर उसका रुख नेटो की आधिकारिक लाइन से बिल्कुल अलग है। पूरा नेटो रूस के खिलाफ प्रतिबंध में शामिल है, लेकिन तुर्की ने शामिल होने से इनकार कर दिया। तुर्की ने फिनलैंड और स्वीडन को नेटो में शामिल होने को लेकर कई शर्तें लगा रखी हैं। इसके बावजूद अमेरिका और यूरोप तुर्की के खिलाफ खुलकर नहीं बोल रहे हैं। जेएनयू में मध्य एशिया और रूसी अध्ययन संस्थान के प्रोफेसर संजय कुमार पांडे कहते हैं, तुर्की ने बहुत ही समझदारी से अपने हितों की रक्षा की है। वो पश्चिम और रूस के बीच संतुलन बनाने में कामयाब रहा है। तुर्की काला सागर से यूक्रेन के अनाज को विदेश में जाने देने का समझौता कराने में कामयाब रहा था। अमेरिकी कांग्रेस में अर्दोआन को लेकर इतना ज्यादा विरोध था, लेकिन उसकी रणनीतिक लोकेशन को कोई भी छोड़ना नहीं चाहता है और अर्दोआन इसका जमकर फायदा उठाते हैं। सऊदी अरब रूस और चीन से अपना संबंध मजबूत करने में कामयाब रहा है। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने पत्रकार जमाल खाशोगी की हत्या मामले में सऊदी अरब को अलग थलग करने की बात कही थी, लेकिन पिछले साल जुलाई में वो खुद ही सऊदी अरब गए। अमेरिका ने क्राउन प्रिंस मोहम्मद सलमान को अमेरिका आने पर जमाल खाशोगी मामले में किसी भी कानूनी कार्रवाई से बचने के अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मावलिंचरों की मावलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है, देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ है। ये देश के बाहर की ही खबर सुनाऊँगा आप लोगों को, जो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सवालात कर रहे हैं, उनके लिए 1 मिनट 5 सेकंड की क्लिप भी रख रहा हूँ मैं। जिस तरीक़े से नाटो का तो आप लोगों को पता है, जो नाटो के जो ममालिक हैं उसमें रशिया भी शामिल है, और तुर्की तो अपनी एक ताकत रखता है, अपना एक वजूद रखता है, अपनी एक पहचान रखता। जो रशिया के ऊपर पाबंदी आयद करने के लिए अमेरिका एड़ी चोटी का जोर लगाया, लेकिन एक निहत्ता रजब तैयब एर्दोगान तुर्की ने उस चीज़ के ऊपर रजामंदी ज़ाहिर नहीं की, जो मजबूरन मनसूख होना पड़ा, जिसके तय रशिया बिल्कुल एक दब सा गया है तुर्की के सामने, क्योंकि इस वक्त उसका अंदाता रजब तैयब एर्दोगान तुर्की है। उसी के मद्देनज़र दूसरे 2 देश है, एक है स्वीडन जो नाटो में शामिल होना चाहता है, नाटो का मेंबर बनना चाहता है, लेकिन उसके लिए तुर्की की रजामंदी बहुत ज़रूरी है, बहुत मायने रखती है। हालांकि सारे ममालिक राज़ी हो चुके हैं, एक तुर्की ही अपनी आड़ंग डाल के बैठे हुआ है, अपनी ज़िद पे अटल है, वो मान नहीं रहा है, जिसकी वजह से उसको वो और ये झुकने के लिए भी तैयार नहीं है। भाई तुर्की ने कुछ चीज़ें उसको बताई है, अगरचे वो मान लिया, अगरचे उस पर राज़ी हो गया, तो उसके ऊपर तुर्की सोचता हूँ मल के बोला और अपना वोट देता हूँ मल के बोला, अपनी रजामंदी ज़ाहिर करता हूँ मल के बोला, लेकिन वो झुकने के लिए तैयार नहीं है, उसके शराइत तुर्की के मानने के लिए तैयार नहीं है, जिसका खुमियाजा इसको ख़ुद को उठाना पड़ा। खुमियाजा इसको ख़ुद को उठाना पड़ा, जो बहुत परेशान हाल है इस वक्त स्वीडन। लेकिन इन सारे चीज़ों से हट के मैं ये एक बात बता दूँ, इस वक्त तुर्की एक वजूद रखता है, एक पहचान रखता है, एक ताकत रखता है। तुर्की के बग़ैर नाटो के कौन से भी ममालिक, चाहे 100 में से 99 भी, मिसाल के तौर पे 100 में से 99 भी एक की तायद करे, अगरचे तुर्की अगरचे उसकी तायद नहीं करा, तो तुर्की के उस वोट की वजह से पूरों के वोट नाकाम हो जाते। आप समझ रहे हैं मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? तो एक ताकत है ये अल्हम्दुलिल्लाह, जो हमको अल्लाह का शुक्र अदा करना है, अल्लाह का शुक्र अदा करना है, क्योंकि तुर्की एक मुस्लिम देश है। उसके मद्देनज़र मैं आप लोगों को यही बताऊंगा कि इस वक्त तुर्की रशिया को इसलिए लेके चल रहा है, आप लोगों को अच्छी तरह पता है, क्योंकि अमेरिका उसको बिल्कुल ख़त्म करने के लिए बैठा था एक टाइम पे, लेकिन हो नहीं सका, क्योंकि अमेरिका क्या है, अमेरिका हो या इसराइल हो या फ्रांस हो या इंग्लैंड हो या ऑस्ट्रेलिया हो, ये लोग इनकी अगरचे कोई सुनता नहीं है, आंख दिखाता है, अगरचे इनकी आंखों में आंख दिखा के बात करता है, तो इनको बड़ी तकलीफ़ हो जाती है।
بڑی تکلیف ہو جاتی ہے. تو اس کو مٹانے کی بات کرتے ہیں یہ لوگ، اس کو تہس نہس کرنے کی بات کرتے ہیں، اس کو روندنے کی بات کرتے ہیں. لیکن یہ چلنے والا نہیں ہے. آپ لوگوں کو یہ چیز کا بھی پتہ ہے، رشیا ایک اپنے آپ میں ایک طاقت رکھتا تھا، لیکن رشیا کو توڑنے میں امریکہ کا ہاتھ ہے. امریکہ نے اس کی طاقت کو بہت حد تک کمزور کیا. نہیں تو دنیا میں توتی بولتی تھی اس کی اتنی طاقت کسی کے پاس نہیں تھی. اس سے سب گھبراتے تھے، چلا اٹھتے تھے یہ لوگ خوابوں میں بھی. تو بہرحال آج بھی وہ اپنا وجود رکھتا ہے، اپنی طاقت رکھتا ہے، جو آپ لوگ اچھی طرح جانتے ہیں. لیکن اس سے کوئی گنا زیادہ پہلے پاور تھا رشیا کا، دبدبا تھا رشیا کا. لیکن ایک طریقے سے، ایک آئیڈیا سے امریکہ نے اس کو توڑ دیا. اندرونی اختلافات پیدا کر کے، آپسی رنجشیں بنا کر. کیونکہ اس کی یہ ڈغلی پالیسی تو آپ لوگوں کو اچھی طرح پتہ ہے. لیکن اب یہ سب کرنے کے باوجود بھی حاصل کچھ نہیں کر سک رہا انہیں. اس کی وجہ اب ان کے بیچ رجب طیب اردگان جیسا شیر اسلام، مرد مجاہد سامنے آ گئے ہیں. سامنے آنے کی وجہ یہ ہے کہ ان کو ہتھیار ڈالنا پڑا، چوطرف جھک رہے ہیں لوگ. اب ان کے پاس گند پھیلانے کے لیے یا گندگی مچانے کے لیے کچھ بھی نہیں رہا. ان کی اوقات میں آ چکے ہیں. ان کی حیثیت ان کو پتہ چل چکی ہے. تو میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، میں آپ لوگوں کو یہی بتاؤں گا کہ اللہ رب العزت نے جو عزت نوازی ہے، جو طاقت بخشی ہے ترکی کو، وہ ہم مسلمانوں کے لیے قابل لشک، قابل فخر، قابل کارنامہ ہے. الحمدللہ رب العالمین. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے اس اللہ رب العزت کا. بہرحال کیف صاف الفاظوں میں ترکی نے رشیا کی سپورٹ کرنے کی بات کر دی امریکہ کو، جس سے جے بائیڈن نے بڑی ناراضگی ظاہر کی. لیکن اکھاڑ کچھ بھی نہیں سکتے انہوں ترکی کے معاملے میں. پتہ ہے بڑا سرفراہ ہے وہ. اگرچہ وہ فریم سے ہٹ گیا تو رات میں گھس کے مارتا ہوں، بولتا ہوں انہیں. زیادہ بات کرنے کا اس کے پاس وقت نہیں ہے، نہ بات کرتا ہو، اپنا کام کر دیتا ہے. فوراً بات کی بات بولتا ہوں، پہلے پھوڑو بعد میں بات کرو بولتا ہوں. یہ اس کا ترکی کا وہ ہے. تو ترکی نے بڑے زور و شور سے رشیا کی سپورٹ بھی کی، تائید بھی کی، اور رشیا کو ہمت بھی دلائی. رشیا کو کون سی بھی ایسی چیز کی ضرورت ہے تو ترکی فراہم کرنے کے لیے، ترکی دینے کے لیے آمادہ بھی ہو گیا ہے، جو کہ ایک بہت بڑی بات ہے، بہت اچھی بات ہے. تو آپ لوگوں کو یہی کہوں گا میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، آج ہم بھی جو سکون سے سینہ تنا کے جو رہ رہے ہیں، اللہ اور اللہ کے حبیب کے بعد، اولیاء دین کے بعد، رجب طیب اردگان نے جس طریقے سے ہمت بخشی ہے، چاہے جی سی سی ہو، چاہے او آئی سی ہو، ان سب کو جو اپنے مشن پہ لگایا، اپنے کام پہ لگایا ہے، اس کے تائید میں، سپورٹ میں آج الحمدللہ رب العالمین ساری دنیا یکجا ہو چکی ہے مسلمانوں کو اور اسلام کو لے کر. تو بہرحال میں آپ لوگوں کو یہی بتاؤں گا کہ الحمدللہ ہر طرف مسلمانوں کی توتی بول رہی. اللہ کا لاکھ لاکھ کرم ہو گیا، لاکھ لاکھ احسان ہو گیا مالک کا. وہ تو ہر حال میں ہم کو ادا کرنا ہے شکر اللہ رب العزت کا. بہرحال کیف آپ لوگوں سے بھی یہ التجا ہے، آپ لوگوں سے بھی یہ درد مندانہ اپیل ہے، آپ لوگوں سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ نمازوں کی پابندی کرو، نمازیں مس مت کرو. اللہ کے واسطے نمازیں مس مت کرو، نمازوں کی پابندی کرو. اذان ہوتے ہی مسجدوں کی طرف چلے جاؤ، بھاگ کے جاؤ، دوڑ کے جاؤ، کیونکہ نمازی ہے جو آپ کو ہر چیز میں فتح دلائے گی اور ہر چیز میں خیر و برکت آئے گی. جبکہ یہ نماز 5 ٹائم کی آپ پہ فرض عائد کی گئی ہے. بہرحال کیف منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے. ہر چیز آپ کی سنور جائے گی، نکھر جائے گی انشاءاللہ. آپ کی دنیا میں بھی کامیابی ہوگی، حشر کے میدان میں بھی آپ کو کام آنے والی آپ کے اعمال، آپ کے نماز ہے. بہرحال کیف انشاءاللہ بابری مسجد کا بھی اپڈیٹ ہے، ایشو ہے، جو کہ میں آپ لوگوں کو کل بتاؤں گا انشاءاللہ. جو سن کر آپ لوگوں کی طبیعت باغ باغ ہو جائے گی، دل باغ باغ ہو جائے گا.
لیکن یہ جاننا آپ لوگ بہت ضروری تھا. جو چل رہا ہے، جو گودی میڈیا جو فیک نیوز چلا رہی ہے، جس طریقے سے ترکی کو اور رشیا کو لے کر، اس کے اوپر توجہ مت دو. جو حقیقت ہے، جو آپ لوگوں کو سچائی جاننا ہے تو وہ بتا دیا ہوں میں، دیکھ لیے ہیں آپ لوگ اچھی طرح. بہرکیف منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم.